الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم رب زدنا علما اللهم رب زدنا علما يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم إن بعض الظن اسم ولا تجسسوا ولا تجسسوا ولا يغتب ولا يغتب بعضكم بعضا بعضكم بعضا أيحب أحدكم أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه ميتا فكرهتموه واتقوا الله واتقوا الله إن الله تواب رحيم إن الله تواب رحيم يا أيها الناس يا أيها الناس إنا خلقناكم إنا خلقناكم من ذكر وأنثى من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم إن أكرمكم عند الله أتقاكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير والله عليم خبير صدق الله مولانا العظيم صدق الله مولانا العظيم 26واں پارہ سورۃ الحجرات، اس کی آیت نمبر 11 12 اور 13 کی تلاوت کی ہے۔ یہ زندگی گزارنے کے اللہ رب العالمین نے اصول بیان فرمائے۔ کل بھی کچھ آپ نے سنا، یعنی آپس کے اندر کس انداز میں رہنا ہے، لڑائی جھگڑا نہیں، اختلاف نہیں، گالی گلوچ نہیں ہے جی، ایک دوسرے پہ تان و تشنی نہیں، دوسرے کو نیچا نہیں کرنا بلکہ اونچا کرنا ہے، دوسرے کی بےعزتی نہیں کرنی، عزت بنانی ہے۔ تو رابی ساتھ آگے رہے نا، تو اس لیے کہ ہم نے بھی آپس کے اندر ایک دوسرے کے ساتھ محبت اور پیار کے ساتھ رہنا ہے، رہیں گے نا انشاءاللہ۔ لڑائی جھگڑا نہیں، گالی گلوچ نہیں، چوری نہیں۔ تو آج کے دو آیت کریمہ کے اندر بھی اللہ رب العالمین نے یہ معاشرے کے بارے میں ہی بیان فرمایا۔ شاد فرمایا یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو، اے جو اللہ کو ایک مانتے ہیں، اللہ کی عبادت کرتے ہیں، اللہ کے حکم کے مطابق زندگی گزارتے ہیں، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے کو اپناتے ہوئے اللہ کے حکموں کو مان رہے ہیں، ان لوگوں سے اللہ مخاطب ہیں، ان کو کہہ رہے ہیں، یعنی ایمان والوں سے بات کرنا چاہتے ہیں۔ کیا فرمایا؟ اجتنبوا، بچو، کثیرا من الظن، بہت زیادہ گمانوں سے، او بھائی گمانوں سے، خواہ مخواہ کے خیالات کسی کے متعلق، وہ ادھر جا رہا ہے، ہاں یہ اس نظریے پہ جا رہا ہے، اس مار پہ جا رہا ہے، اس کام کے آپ کو پتہ ہی نہیں کدھر جا رہا ہے کدھر نہیں،
खाम खा बदगुमानी नहीं करनी किसी के मुतल्लक। बात जगह आता है अच्छा गुमान तो करो, वो जा रहा है किसी नए काम जा रहा है, नमाज पढ़ने जा रहा है जी, किसी को दावत देने के लिए जा रहा है, किसी अपने काम में या मैंने मजदूरी में जा रहा है, ये तो हुआ। मगर बुराई, ये चोरी के लिए जा रहा है, ये जी शराब पीने के लिए जा रहा है, ये नशे के लिए जा रहा है, ये ऐसी, वो बेशक जाता है तो जाए, मगर हमें ये इजाजत नहीं कि हम दूसरों के सामने उसका इजहार करें, क्योंकि वो बदनाम जमाना बन जाएगा। तो इसलिए बदनाम नहीं करना, बदगुमानी तक हो, एक तो बुरा अमल करना, गलतकारी करनी बड़ी दूर की बात है। अल्लाह ने फरमाया जो ईमान वाला है, बैठ से बेटा बैठ से, जो ईमान वाला है वो बदगुमानी भी नहीं करता अपने भाई पे के बारे में। और आजकल क्या है, हर आदमी दूसरे को बुरा ही सोच रहा है, दूसरे के मतलब गलत ही सोच है, अच्छी सोच है ही नहीं। हमेशा अच्छी सोच रखो। बात बात ये भी होता है कोई आदमी है बुरा मगर आप उसके मतलब अच्छा सोचते हैं, तो कम से कम वो आपके लिए वो अच्छा ही बन के रहेगा, उसकी मजबूरी बन जाएगी, यार इसके दिल में मैं बहुत अच्छा हूँ, नेक हूँ, मैं इसके सामने तो नेक बन के रहूं। अगर आप भी बुरा कहें, मैं भी कहे हूँ, दूसरा तीसरा भी कहे, वो सब बुरा तो पहले ही कहते हैं मैं बुरा बन के दिखा दूंगा। इसलिए किसी को बुरा नहीं कहना, बुरा बदगुमानी नहीं करना। इन्ना बाज़, बेशक बाज ऐसे गुमान जो हैं इस्मुन, गुनाह है, बाज गुमान गुनाह है, जुर्म है। वला तजस्ससु, और टटोल में ना रहा करो एक दूसरे के, वही पीछा ना किया करो कि किस तरफ जा रहा है, क्या कर रहा है, क्या नहीं कर रहा, ये मामलात नहीं करने। किसने मना किए भाई? अल्लाह ताला ने। ये कुरान किसका कलाम है? अल्लाह का कलाम है। हाँ जी, बस आप सुनो फिर। तो इसलिए बात ये है, ये बद अमली को छोड़ना है जो अल्लाह ने फरमाए। आगे अल्लाह ने फरमाया हाँ, फला तजस्ससु, किसी के टोल, वही जुस्तजू में नहीं रहना, एक दूसरे की खामियां नहीं निकालनी, एक दूसरे के पीछा नहीं करना खामखा। और आगे फरमाया वला यग़तब, और गीबत नहीं करनी, एक की गलती, एक की बुराई दूसरे के सामने बयान नहीं करनी। वो तो ऐसे कर रहा था, वो चोरी कर रहा था, वो झूठ बोल रहा था, है जी, वो फला के साथ ये मामला गलत कर रहा था, उसकी गलती को दूसरे के सामने पेश नहीं करना। बात बात ऐसा होता है, उससे गलती तो हो गई मगर आप ऐसे लोगों के सामने बयान कर रहे हैं जो उसके बड़े गर्विदा है, उनको बड़ी उनसे मोहब्बत और प्यार है, सच्ची मोहब्बत है। आपके बात करने से मोहब्बत दुश्मनी में उलट जाएगी, नफरत में उलट जाएगी, बदल जाएगी, वो उससे वो मोहब्बत नहीं करेंगे, ऐसा नहीं करना। तो इसलिए भाई बात यह है कि जब भी किसी के बारे कोई बुरी बात, बुरी सोच नहीं रखनी, उसके ऐबों को दूसरे लोगों के सामने बयान नहीं करना, अपने एक मुसलमान भाई की बुराई को दूसरे के सामने बयान, हाँ अगर हो सकता है कोई आदमी गलत कारी कर रहा है, बुराई कर रहा है, तन्हाई के अंदर उसको रोको, समझाओ अकेले में कि ये बुरा काम है, ये नहीं करना, ये बुरा काम है, ये नहीं करना, वो मुमकिन है बच जाएगा, ये तो ठीक है, मगर दूसरों के सामने बदनाम करना ये बिल्कुल गलत है। अल्लाह ने फरमाया बाजुकुम बाजा, यानी एक दूसरे वाला यग़तब बाजुकुम बाजा, तुम एक दूसरे के सामने दूसरे की बुराई बयान नहीं करनी, गलतकारी बयान नहीं करनी। अच्छी बात है वो तो बयान करो, बुरी बात इसके अंदर
فرض کیا کسی کو پتہ ہی نہیں کہ وہ برا ہے، وہ آگے لوگوں کو بتلا دیا، اچھا کہتے ہیں وہ بھی برائی کرتا ہے تو میں بھی کر لوں، اور بھی برے تیار ہو جائیں گے۔ اس لیے کسی کی کوئی بھی غلطی ہے دوسرے کے سامنے بیان نہیں کرنی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ جو کام ہے، جستجو کرنا، ٹٹول کرنا، کسی کی برائی دوسروں کے سامنے بیان کرنی، اللہ نے فرمایا ایحب، کیا تم یہ پسند کرتے ہو، احدکم، تم میں سے کوئی بھی بندہ ایسی گل پسند کرتا ہے، ان یاکل لحم اخیہ، کہ وہ کھائے اپنے مردہ بھائی کا گوشت، میتا، اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھائے، اور اپنا بھائی مر جائے اس کا کوئی گوشت کھائے گا؟ اور جانور مرا پڑا ہو، بکری ہو، بھیڑ ہو، گائے ہو، حلال جانور ہے، مگر مر گیا